वसल्लम की बारगाह में एक सहाबी, नबीना सहाबी थे, हुजूर की बारगाह में हाजिर हुए और ये ऐसे सहाबी थे जो आंखों से महरूम थे, आंख की बसारत से महरूम थे, लेकिन नूरे बसीरत से इनका दिल रोशन था। और यही वो मर्द मुजाहिद है जिसको तारीख इस्लाम हजरत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम के नाम से याद करती है, जो अजमत और शान का एक बुलंदो बाला मीनारा थे। और आपके नाम में इख्तिलाफ है, आले मदीना आपका नाम अब्दुल्ला इब्न कैस बताते हैं, आले इराक आपका नाम अमर बताते हैं, लेकिन बहर कैफ आपकी कुन्नियत उम्मे मक्तूम के नाम से मारूफ थी, उम्मे मक्तूम। और सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने गज़वा बदर के मौका पर इनको अपना जाननशीन मुकर्रर किया था। जाननशीन, अगर आज किसी बंदे को अपने पीर खाने से खिलाफत मिल जाए, पीरी मिल जाए, वो फूला ना समाता नहीं। अरे इनको जाननशीन किसी दुनिया के पीर ने नहीं बनाया, इनको जाननशीन मोहम्मद रसूलुल्लाह ने बनाया था, अपना जाननशीन बनाया। और सरकार से वालिहाना मोहब्बत करते थे, नबीना थे, नबीना थे, वालिहाना मोहब्बत थी। और ये मदीना में एक यहूदिया के घर रहते थे और वो यहूदिया इनके साथ बड़ा प्यार करती थी, लेकिन थी वो गुस्ताखे रसूल, थी वो गुस्ताखे रसूल। सरकार की बारगाह में बारहा बार उसने बेअदबी कर दी। यहां पर मैं ठहर के एक जुमला आपसे कहूं, अगर आज के दौर में कोई ऐसा मामला कहीं हो जाए तो सबसे पहले थाने विच इतला जरूर दियो, क्योंकि साडा कानून और आइन मौजूद है ना, इतला दियो। अगर उत्थे तुसी नहीं देंदे पे, तमाम मसाजिद के उलमा को इकट्ठा करो, उनको बताओ कि ऐसा मामला पेश आया, इसकी तहकीक की जाए, तो फिर जाके मामला सीधा होता है। अगर हम ऐसे ही करते रहे तो फिर इस्लाम भी बदनाम होता है, हम भी बदनाम होते हैं। और हमारा सियालकोट पहले बड़ा मशहूर वाकया था, वो 2 बच्चे जो लटका के मारे थे, अब ये एक और वाकया पेश आ गया है। इसलिए तहकीक के बगैर कोई काम नहीं करना चाहिए। अगर हमारे यहां कोई अच्छा काम हो तो पूरी दुनिया के सामने हमारा चेहरा सामने होगा, और अगर कोई बुरा हो तो बदनामी तो हमारी है ना। इसलिए इन मामलात के अंदर बहुत एहतियात की जरूरत है। मैं गुज़श्ता जुमअतुल मुबारक में वो ताज़ा ताज़ा वाकया था, उस वक्त तहकीक का किसी को नहीं पता था, और मैंने गुफ्तगू भी अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी की जो हर गुस्ताखे रसूल पर जिसका इतलाक होता है। इसका यह मतलब नहीं जो मर्जी जो कुछ कहता फिरे हम उसे छोड़ देंगे, नहीं, पहले तहकीक, और तहकीक के बाद अगर काजी का कलम फैसला न करे तो फिर फैसला करती है गाजी की तलवार। तो ये यहूदिया के यहां रहते थे, ये बड़ी गुस्ताखा थी। इन्होंने कहा मुझे अपनी कोई जरूरत नहीं, मेरा कौन ख्याल रखता है कौन ख्याल नहीं रखता, उसको कत्ल के रख दिया। और जब सरकार तक इतला पहुंची, सरकार को पहले मालूम था ये कई बार गुस्ताखी कर चुकी है, सरकार ने उसके खून को रायगान करार दिया। फरमाया तुमने ठीक किया है उम्मे मखदूम, तुमने बिल्कुल ठीक किया है। और फिर ये आंखों से नबीना होने के बावजूद दौरे फारूक आजम में जंगे कादसिया में शिरकत की और फिर वहीं पर जामे शहादत नोश फरमाया। जब ये सरकार की बारगाह में आए तो इस सरकार जबकि ये अल्लाह ताला का फरमान है कि बसारत से महरूम लोग अगर जंग में शामिल ना हो सके तो उन पर कोई शरीयत की पाबंदी नहीं है, लेकिन इसके बावजूद ये सरकार के साथ शामिल होते रहे, बज़ाब्ता किताल करते रहे और आखिर में दौरे फारूक आजम में मर्तबा शहादत पर फाइज हुए। जब सरकार की बारगाह में हाजिर हुए ना, ये तो आपका तारुफ था, आपकी बात से आपका तारुफ मुझे याद आ गया। या रसूलल्लाह, आंखों से नबीना हूं, मेरे और मस्जिद के दरमियान रास्ता ना हमवार है, दरख्तों और झाड़ियों की रुकावटें भी हैं, लेकिन 14वीं सदी का दौर ऐसा है रात के 12 बजे भी अंधेरा नहीं होता। रास्ते के अंदर दरख्त भी है, पत्थर भी है, और आका मेरे पास कोई एक ऐसा शख्स नहीं है जो मेरा हाथ पकड़कर मुझे मस्जिद तक ले जाए। सरकार, मेरा एक सवाल है, फहल तजिदु ली रुखसतन अन उसल्लिया फी बैती। रियाजुल जन्नह मस्जिद में आने वालों,
دل کے کانوں سے اس بات کو سنو اور اس پہ عمل کرو. آج ہماری مسجدیں ویران ہو چکی ہیں. آج ہم نماز جنازہ اپنے اوپر فرض کر چکے ہیں. آج ہم اپنے اوپر میلاد کی محفل فرض کر چکے ہیں. لیکن جو چیز رب نے فرض کی تھی ہم اس کو نفل کی حیثیت بھی نہیں دیتے. فَهَلْ تَجِدُ لِي رُخْصَةً أَنْ أُصَلِّيَ فِي بَيْتِي. آقا میرے لیے کوئی رخصت ہے کہ میں اپنے گھر میں نماز پڑھ لیا کروں؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی پریشانی کو دیکھا, اس کی مشقت کو دیکھا, اس کی تکلیف کو دیکھا. سرکار نے فرمایا ہاں تمہیں اجازت ہے, تم مسجد میں نماز پڑھ لیا کرو. ذرا اب میں آپ سے ایک سوال کرنے لگا ہوں, بچے سے بھی, نوجوان سے بھی, بوڑھے سے بھی. کون کون اپنے گھر میں بیٹھ کر مسجد سے اذان کی آواز کو سنتا ہے؟ میرا خیال ہے کوئی شخص یہ دعویٰ نہیں کر سکتا مجھے کسی اذان کی آواز نہیں آتی. اگر وہ گھر کا دعویٰ کرے تو بازار سے گزرتی اسے آواز آئے گی. سرکار نے ان کو اجازت عطا فرمائی جاؤ. جب یہ چلے گئے سرکار نے اپنے ایک صحابی کو ان کے پیچھے بھیجا, فرمایا علیہ بی جاؤ عبداللہ ابن مکتوم کو واپس بلا کر میرے پاس لاؤ. سرکار نے پہلے اجازت عطا فرمائی تھی نا کہ تم گھر میں نماز پڑھ لیا کرو, لیکن جب واپس سرکار کی بارگاہ میں آئے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہل تسمع النداء بالصلاۃ. میرے صحابی کیا تم اپنے گھر کے اندر نماز کے لیے اذان کی آواز سنتے ہو؟ ہم سنتے ہیں مگر ہم کانوں سے بہرے بن چکے ہیں, ہمیں سمجھ نہیں آتی حی علی الصلاۃ کیا چیز ہے, حی علی الفلاح کیا چیز ہے. ہم روکتے ہیں کامیابی کے لیے, ہم منتیں ترلے کرتے ہیں بادشاہوں کے در پر جا کر کہ ہمیں نوکری دلوا دو. ارے جب تو رب کا ہو جائے گا ساری کائنات تیری ہو جائے گی. تجھے خبر ہی نہیں ہے, تو اتنا غفلت میں ڈوبا ہے کہ تو اللہ اکبر کی ربانی صدا کو سننے کی طاقت نہیں رکھتا. فرمایا صحابی بتاؤ ہل تسمع النداء بالصلاۃ, کیا تم اذان کی آواز سنتے ہو؟ یا رسول اللہ ہاں میں سنتا ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاجب, پھر تمہارے لیے ضروری ہے کہ تم اپنے گھر کو چھوڑ کر مسجد میں آ کر نماز پڑھو. پھر ایک اور روایت ہے فرمایا ما اجد لک رخصتا, فرمایا میں تمہارے لیے کوئی رخصت نہیں پاتا, میں تمہارے لیے کوئی گنجائش نہیں پاتا کہ تم اپنے گھر کے اندر نماز پڑھو مسجد کی جماعت کو چھوڑ کر. اس لیے میں جانتا ہوں تم نبینا ہو, آنکھوں سے پاک ہو, میں جانتا ہوں تمہارے اور مسجد کے درمیان راستہ ناہموار ہے, میں جانتا ہوں تمہارے پاس کوئی مرد نہیں جو تمہیں پکڑ کر مسجد میں لا سکے, میں جانتا ہوں مسجد سے تمہارا گھر بھی دور ہے, لیکن جب یہ اللہ اکبر کی صدا تمہاری کان سے ٹکراتی ہے, یہ ربانی آواز تمہارے دل کو احساس تک رسائی عطا کرتی ہے, تو پھر تمہیں اجازت نہیں کہ تم مسجد کو چھوڑ کر اپنے گھر میں نماز پڑھو. ایمان سے بتاؤ, ہر بندہ اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر بتائے ہم سرکار کی سیرت پر کتنا عمل کرتے ہیں.